अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, वक्त है आपके अस्बहाल का। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चूँकि इलेक्शन नज़दीक है इसलिए एक बात जो मसलसल मेरे यहन में फंसी हुई है वो मैं करना चाह रहा हूँ। यार जुनैद की इलेक्शनों के दिनों में बड़ा शोर गोगा शुरू हो जाता है। लीडरान जो है मुख्तलिफ सियासतदान वो कहना शुरू हो जाते हैं कि इंशाल्लाह आप मुझे मौका दें, मैं आके मुल्क मरम्मत कर दूंगा। कोई कहता है मैं एजुकेशन ठीक कर दूंगा, कोई कहता है मैं हेल्थ के पेच कस दूंगा। सारे शोर करते हैं, ठीक है, मगर मैं सोचता हूं कि क्या ये सिर्फ इलेक्शन में करने की बातें ही होती हैं, या क्या सिर्फ ये एक बंदा जो है जो कह रहा है कि मैं मुल्क मरम्मत कर लूंगा ये कर लेगा, या सबको अगर मिलके साथ देना पड़े तो फिर ये हो सकता है, या देना चाहिए तो फिर ही मुल्क ठीक हो सकता है। हमारी अपनी क्या राय है? मेरी अपनी राय तो ये है कि जितनी देर तक हम सारे एक इरादा ये नहीं करेंगे पूरा मुल्क कैसे ठीक हो सकता है, या बल्कि मैं कहता हूँ कि कोई शहर भी कैसे ठीक हो सकता है। बिल्कुल सही। एक बंदा तो नहीं कर सकता ना जी। एक बंदे से खैर फर्क तो पड़ता है। जाहिर है कि अगर अच्छी क़यादत हो तो मुल्क, मेरा ख्याल है कि चंद दिनों में नहीं तो चंद सालों में अपनी डगर पे चल सकता है। लेकिन तुम्हारी बात 100% दुरुस्त है कि अवाम को, हम सबको, लोगों को भी अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। बहरहाल इस मुल्क को कुछ अगर करना चाहते हैं इसके लिए तो मेरा ख्याल है कि ये शॉर्टकट है। देखो ना, एक बंदा जो कह रहे हैं जैसे हुक्मरान आने वाले या मुतवक्के लोग जो हैं हुक्मरान, वो कह रहे हैं कि हम करेंगे हम करेंगे हम करेंगे। वो वोट लेने के लिए ही रौला डाल रहे हैं सारे, और करते भी हैं जितने जोगे कोई होता है, जितनी जिसकी बसात औकात अक्ल होती है। मगर मैं समझता हूं तो उन्होंने आगे आगे हुक्म चलाना है, प्लानिंग करनी है, फिर 36,000 उसमें रुकावटें पैदा होनी है, बजट के मसाइल होने हैं, फिर अपोजिशनों ने रौले डालने हैं, उनमें से कीड़े निकालने हैं। अगर इस तरह हर बंदा अपना आगे जो घर का 10 फुट है उसको ठीक करना शुरू कर दे, जैसे हम अक्सर अपने प्रोग्राम में ये जिक्र भी करते हैं कि अपने महल्ले की सफाई शुरू कर दें, अपने महल्ले में एजुकेशन की तरफ तवज्जो देनी शुरू करें, अपने महल्ले में ठीकरी पहरा लगाएं, लॉ एंड ऑर्डर का मसला बेहतर होगा। और कई हमें ईमेल और खतूत मिले भी हैं कि हमने आपके कहने पे वाकई ये किया है और बड़ी बेहतरी हुई है। गो हमने उसका दोबारा जिक्र नहीं किया। यानी मुल्क में इनकलाब तो पता नहीं कब आएगा, लेकिन अपने मोहल्ले की सतह पर, अपने गांव की सतह पर, अपने कस्बे की सतह पर, अपनी कॉलोनी की सतह पर तो हम अपने तई इनकलाब ला सकते हैं। बिल्कुल ला सकते हैं यार। ये जो अपना ये लड़का है, अपना हीरो काशफ महमूद, टेलीविजन का बड़ा अच्छा हीरो है, उसको एक जुनून रहता है हर वक्त। कभी वो आगे शुरू हो जाता है जी मैंने अपने इलाके में क्रिकेट की तरक्की के लिए और फरोग के लिए काम शुरू कर दिया। कभी वो आगे कहता है कि ये पॉइंट मैंने जनाब ये अपना मोहल्ले में ठीकरी पैरा, हमने जो डकैती चोरी होती थी उसको रोकने के लिए शुरू किया है। इस तरह के बेशुमार लोग हैं। मोहल्ले और गाँव की सतह पर अगर मुख्तलिफ छोटी छोटी तंजीमें बना ली जाए, लेकिन उस तंजीम साजी के लिए बुनियादी शर्त ये रखी जाए कि उसमें से जो लीडर बनने का अंसर है वो माइनस कर दिया जाए। तो मेरा ख्याल है कि वो जो तंजीम साजी की सही स्पिरिट है ना, वो उसका जो मकसद है वो चंद दिनों में हासिल किया जा सकता है। यार ये हमारे रिसर्चर हैं कैसर फारूक साहब, इन्होंने मुझे खानेवाल की तहसील जहानिया के गांव के बारे में एक थोड़ी सी रिपोर्ट दी है। अगर उसको, उस गांव को, उस गांव की मिसाल सामने रखी जाए तो मेरा ख्याल है कि इतना बड़ा वो एक गांव सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है पूरे पाकिस्तान के लिए कि चंद नौजवान एक ऐसे गांव में मुकीम जो चंद साल पहले तक वही हाल था उस गांव का जो पूरे पाकिस्तान के देहातों का हाल है। यानी गंदगी के यानी और गलाजत के जौहर जगह जगह, बिल्कुल। लेकिन अब वही जो गांव है, 10 आर नामी जो गांव है, वो इस कदर यानी मॉडल विलेज की शक्ल इख्तियार कर गए और उन्होंने 1 रुपया, 1 पैसा हुकूमत से नहीं लिया और किसी की तरफ उन लोगों ने कोई मदद तलब नजरों से भी नहीं देखा। ये कौन सा गांव है जी? जहानिया के करीब R10। अच्छा। और वहां पे उन्होंने किया क्या, अपने गांव की तकदीर बदलने के लिए उन नौजवानों ने इस कदर साइंसी अंदाज में काम किया है कि इंसान अश अश का उठता है। वाह वाह। उन्होंने देखा कि स्कूल, गांव में स्कूल है, टीचर नहीं है। उन्होंने तय किया कि जी गांव के जो चंद बेरोजगार नौजवान हैं
ان سے بات کی کہ جب تک آپ کو مناسب روزگار نہیں مل جاتا ہم چندہ اکٹھا کر کے آپ کی کچھ مالی طور پر مدد کر دیں گے, آپ بچوں کو پڑھا دیں. اسکول انہوں نے آباد کر لیا. اس کے بعد انہوں نے اپنے تئیں مل جل کے پیسے اکٹھے کیے, ایک چھوٹی سی ڈسپینسری بنا لی, اور آج کچھ عرصہ گزرنے کے بعد وہاں پر سرکاری ڈاکٹر بھی متعین کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ان نوجوانوں کا اگلا قدم یہ تھا کہ انہوں نے گاؤں میں بچیوں کی شادی کے لیے ایک فنڈ قائم کیا. جس بچی کی بھی شادی ہوتی ہے اس فنڈ میں سے اس بچی کی مدد کر دی جاتی ہے. اور ان گاؤں والوں کا ایک اور بڑا زبردست قدم انہوں نے یہ کیا کہ اپنا ترخان, اپنا بڑھائی, گاؤں میں ایک ترخان تھا, اس کے ذمہ انہوں نے یہ لگا دیا کہ گاؤں میں جس بچی کا بھی جہیز تیار ہوگا اس کا فرنیچر تم نے تیار کرنا. واہ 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 واہ, وہ ظاہر ہے سستا تیار کر دیتا ہوگا. پھر اصل میں انہوں نے دیکھا کہ شادی کا ایک بڑا جو خرچہ ہے وہ کیٹرنگ کا ہے. انہوں نے کیا کیا کہ پیسے ڈال کر کیٹرنگ کا سارا سامان گاؤں میں انہوں نے خرید کے رکھ لیا. اب جس بچے کی بھی شادی ہوتی ہے کیٹرنگ کا سامان گاؤں مفت فراہم کر دیتا ہے. یہ کیا کرتے جا رہے ہو آشاش؟ یار تم نے کہا نا انسان آشاش کر اٹھتا ہے, اپنے آپ کو انسان ثابت کر رہا ہے. آشاش. اچھا پھر انہوں نے نہیں, ویسے باخدا بڑا مزہ آ رہا ہے مجھے تو سن کے کہ دیکھو نا ذرا, تقدیر اپنی بندہ خود بدل سکتا ہے, آدمی چاہے تو تقدیر بدل سکتا ہے. پھر انہوں نے ٹھیکری پیرے کا سسٹم وہاں پر رائج کر دیا. اور سب سے بڑی جو ان نوجوانوں کی کنٹریبیوشن ہے, انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے دیکھا کہ گاؤں میں فرقہ واریت اپنے عروج پہ ہے, ہر مسلک کی اپنی ایک ایک الگ مسجد ہے. انہوں نے کسی مسجد کو یعنی بند نہیں کیا, انہوں نے یہ کیا کہ ان کے لاؤڈ سپیکرز بند کر دیے. اور تمام جو وہاں پہ امام مسجد تھے ان کو اس بات کا پابند کر دیا کہ آپ لوگوں میں سے جس کسی نے فرقہ واریت کو ہوا دی اس کو ہم گاؤں بدر کر دیں گے. واہ واہ واہ. اور اب وہاں پر کوئی ایسی جو عذاب اور مصیبت فرقہ واریت کے نام کی وہاں پہ نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے ماحولیات کو درست کرنے کے لیے یہ کیا کہ صفائی کا بھی اپنا سسٹم انہوں نے باریاں لگا دی کہ اس یعنی یہ 3 گھروں کی ذمہ داری ہے, پورے گاؤں کی صفائی کریں گے اس ہفتے, اگلے ہفتے فلاں 3 گھر صفائی کریں گے. اور اس بات کا بھی پابند کر دیا تمام رہائشیوں کو کہ ہر شخص جو ہے اپنے گھر کے سامنے 2 درخت لگائے گا. یار میں نے تو سنا ہے کہ وہ جو گاؤں کی بچیاں ہیں ادھر چونکہ ہائی سکول نہیں تھا اس لیے ہائی ایجوکیشن کے لیے انہیں دور جانا پڑتا تھا, اور اکثر بچیاں پھر نہیں جاتی تھی, تعلیم چھوڑ دیتی تھی. اس کو دیکھتے ہوئے ان گاؤں والوں نے 4 پیسے کٹھے کر کے ایک ماڑی موٹی ویگن خرید لی ہے, وہ گاؤں کی بچیوں کو سکول تک چھوڑ کے آتی. تمہیں اس بات کا کیسے پتا چلا؟ بہت اچھا, یہ جو کیسر فروخ ریسرچر ہے وہ تمہارے لیے صاحب ہے, میرے تو سامنے اس کی داڑھی نکلی ہے, بلکہ میں اسے تنبیہ بھی کرتا رہا ہوں کہ احتیاط کرو تمہاری داڑھی نکل رہی ہے. اس نے نہیں غور کیا, وہ نکل ہے. مجھے اس بات کا جواب دو کہ وہ کون سا مسئلہ ہے جس کا حل اس گاؤں کے نوجوانوں نے تلاش نہیں کر لیا, اور وہ کون سا مسئلہ ہے جو اس وطن عزیز کو لاحق ہے اور ہمارے پاس اس کا حل نہیں ہے. بالکل یہی مسائل ہوتے ہیں جو سارے انہوں نے حل کر لی ہیں. مختلف گاؤں میں یا یہ جو چھوٹی آبادی ہے ان میں یہی ہوتا ہے نا جی, بچیوں کے سکول جانے کا مسئلہ ہے جی, اپنا وہاں پہ پیرا گیری کا مسئلہ ہے جی, ڈکیتیاں چوریاں ہوتی ہیں, یہی مسائل ہوتے ہیں. اور کیا ہوتے ہیں, ڈاکٹر نہیں ہے بھائی جی, ڈاکٹر بھی انہوں نے کر لیا. تعلیم کے لیے ماسٹر نہیں ہے, ماسٹر انہوں نے پلے سے ڈال لیے. میرا خیال ہے کہ ہر گاؤں میں یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں. چودرا چھوڑ دینا لوگ, یہ جو ہر پنڈ کا ایک چودھری بن کے بیٹھا ہوا ہے نا, بزرگ آدمی اس جیسا, وہاں پہ صرف اپنی چودرا قائم کرنے کے لیے آرڈر کرتا پھرتا ہے, ککھ نہیں کرتا. یہ وہ لوگ نہیں یہ کریں گے. چودرا ختم ہونی چاہیے, وہاں پہ ینگسٹر جو ہے نا میرے جیسے, ان کو چاہیے کہ باہر نکلے, چھوڑے چودھری کے احکامات کو, خود باہر نکلے اکٹھے ہو گئے اور یہ مسائل حل کر لیں. ناظرین ہمیں یہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ جو میں نے کہا نا میرے جیسے ینگسٹر وہ ذرا لاؤڈ کر کے لگا